कहा गया नहीं कहा गया। ऐसे ही इस दौर में भी लोग हैं, ये मरदूद लोग हैं, ये लहाबी लोग हैं, ये फलाने लोग हैं, ये ढिकाने लोग हैं, ये गुस्ताख हैं, ये वलियों को नहीं मानते, बुजुर्गों को नहीं मानते, इमामों को तौहीन करते हैं। गलत इस तरह से लोग उन्हें गलत गलत नाम देते हैं, गलत गलत नाम देते हैं। कब? जब वो तौहीद की बात लोगों के सामने रखते हैं। लेकिन जिस तरह जब नबी ने तौहीद की बात नहीं रखी थी तो उन्हें साजिद अमीन कहा जाता था, है ना, जब उन्हें साजिद अमीन कहा जाता था। लेकिन जब नबी ने तौहीद की बात रखी तो उन्हें झूठा मजनून पागल कहा गया। इसी तरह से जब तक तुम शिर्क के खिलाफ नहीं बोलोगे सबके महबूबे नजर रखोगे, लेकिन जब तौहीद की बात करोगे, शिर्क का खिलाफ बोलोगे तो तुम्हें बागी कहा जाएगा, तुम्हें गलत गलत नामों से याद किया जाएगा, तुम्हारा फिक्र बाइकाट होगा, तुम्हें मस्जिदों से भी निकाला जाएगा, तुम्हें समाज के अंदर भी दंड रुस्वा किया जाएगा। समझ में? तो मेरे अजीज मेरे भाई, ये चंद निशानियां और ये चंद पहचान है इन लोगों की, जन्नती जमात के लोगों की ये निशानियां और ये पहचान है। और इन्हीं तराजों पर तमाम जमात के लोगों को तौलो कि कौन लोग हैं जो इन उसूलों और दास्तों और कायदा और कानून पे सरकार हैं। जो आए उनको उनके साथ हो जाओ, उनके साथ हो जाओ। लोग पूछते हैं कि जब दुनिया में कहीं जमाते हैं तो हम किस जमात के साथ जाएं? ये दास्ते में बता रहा हूँ, ये उसूल मैंने क्या है, आप इस उसूल को फिर घर जाकर के सुनो और इसको ज़हनों में बिठाओ और फर्ज को जांचो, ईमान और अकीदे से लेकर उनके आमाल और अखलाक तक। लेकिन सबसे पहला नंबर ईमान और अकीदे का है। अगर ईमान और अकीदा कुरान और सुन्नत के मुताबिक है पहले, उसके बाद आमाल का आता है, उसके बाद अखलाक का आता है, कैरेक्टर का आता है, हलाल और हराम का आता है। गुनाह तो है, देखें शिर्क में और हराम में फर्क करें। एक शख्स है जो हराम कारी में मुब्तला है लेकिन वो दायरे इस्लाम से खारिज नहीं होता। जिना करने से, बदकारी करने से, चोरी करने से, गंजाई करने से वो काफिर नहीं होगा, वो मुशरिक नहीं होगा। लेकिन अगर कोई शख्स शिर्क करता है, अल्लाह के सिवा गैरों को पुकारता है, अल्लाह के सिवा गैरों को बहुत समझता है, अल्लाह के सिवा गैरों को हाजिर रवा समझता है, तो वो दायरे इस्लाम से खारिज है, वो मुशरिक है। अल्लाह के सिवा गैरों की दुहाइयां देता है, हाजिर रवा मुशरिक समझता है, तो वो भले कलमा पढ़ता रहे, नमाज़ें पढ़े, रोजे रखे, वो दायरे इस्लाम से खारिज है, वो मुसलमान नहीं है। बज़ाहिर वो मुसलमान है लेकिन बबातिन वो काफिर है, वो नबी अल्लाह वो मुशरिक है। समझ रहे हैं? तो जब अकीदे के अंदर फरार और फसाद पैदा हो जाएगा तो बातचीत खत्म हो जाएगी। फिर उसका चिपड़ी बातें, उसके आमाल के ऊपर नजर करने से क्या फायदा है? नजर करने से क्या फायदा? क्यों? आमाल ही असल है। तो हराम अगर कोई करता है, हराम काम करता है, वो बात अलग है, हो सकता है अल्लाह ताला उसको माफ करे। बदकार है, जिनाकार है, बगैर तौबा किए हुए मर गया, अल्लाह ताला हो सकता है उसको माफ कर दे। लेकिन अगर कोई मुशरिक है और बगैर तौबा किए हुए मरा तो याद रखो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है इन्नहु मन युश्रिक बिल्लाह फक़द हर्रम अल्लाहु अलैहि जन्नत व मअवाहु अन्नार व मा लिज़ालिमीन मिन अंसार। कि जो शिर्क करते हुए मर गया, जो शिर्क करते हुए मर गया, हमने जन्नत को उसके ऊपर हराम कर दिया है और उसका ठिकाना जहन्नम है। और वहां क़यामत के दिन जब गुनाहों की पोटलियां सर पे रखे हुए गुनाहों का चक्कर उन सराब के ऊपर करोगे और तुम्हारे कदम टकराएंगे तो याद रखो वहां कोई तुम्हारा फकीर, वहां कोई तुम्हारा दोस्त, वहां कोई तुम्हारा पीर, वहां कोई तुम्हारा मुर्शिद बचाने के लिए हर किस नहीं आ सकता है। समझ रहे? और इन्नहु अल्लाह तबारक व तआला इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युश्रका ला यग़फिरु अन युश्रका बिही व यग़फिरु मा दूना ज़ालिका लिमन यशा। अल्लाह शिर्क को कभी माफ नहीं करेगा और उसके अलावा जो गुनाह है जिसके लिए चाहे अल्लाह माफ कर दे। तो जो हराम है अगर इंसान ने उसको किया है अल्लाह ताला हो सकता है वो माफ कर दे, लेकिन शिर्क को कभी माफ कर सकता। तो हर जमात को इसी ईमान और अकीदे के पैमाने में तराजू में रखो तोलो। अगर उसका ईमान और अकीदा सही है, किताब और सुन्नत के मुताबिक है, फिर उसके बाद आमाल देखो कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को कहां तक अमल करता है और कहां तक मानता है। और थोड़ी बहुत गलतियां उसके बाद हो जाती हैं, अल्लाह उसको माफ करेगा क्योंकि वो शिर्क से बचता है, इलाज से बचता है, खुराफात से बचता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के ऊपर जान देता है और कोशिश करता है अमल करने की। थोड़ी बहुत कोताहियां हो जाती वो बात अलग है, लेकिन कम अज कम वो मानता है कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, हम हराम करके हम मानते हैं, हम फलां फलां की तरफ नहीं जाते। समझ रहे? तो ऐसा शख्स जन्नती है और ऐसे जमात के साथ आप शामिल हो जाएं। समझ रहे? अल्लाह वाला करे हम सबको सही जमात में सहाबा सालेहीन और सलफ की जमात में शरीक होने की तौफीक अता फरमाए और हम सबको किताब और सुन्नत करने की तौफीक अता फरमाए और हम सबको कुरान हदीस की रोशनी में अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आइए मुजतहीदीन के रास्तों में चलने की तौफीक अता फरमाए, बुजुर्गों के तरीकों पे चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
ایک سوال یہ ہے، ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ جناب علی کیا اسلام میں جماعت یا پارٹی بنانے کا تصور ہے؟ یعنی کیا اسلام شاید یہ بات کہتا ہے کہ پارٹی جماعت بنائی جائے، یا مثلا ہمارے ملکوں میں سلسلے چلتے ہیں یعنی صوفیوں کا سلسلہ وغیرہ، اس میں قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ بیان فرمائیں۔ اس سلسلے میں قرآن و حدیث کی میرا خیال ہے ہمارے بھائی نے یہ پوچھا ہے کہ اسلام میں کیا جماعت، پارٹی یا صوفیوں کا جو طریقہ اور سلسلہ چلتا ہے، نقشبندیہ، قادریہ، چشتیہ، سہروردیہ یا فلانی جماعت، ڈھکانی جماعت، تو کیا اس کا تصور قرآن کریم میں ہے؟ میرے بھائی ہرگز نہیں۔ اسلام کے اندر کوئی جماعت، کوئی پارٹی، کسی گروہ، کسی فرقے کی قطعاً کوئی اجازت نہیں، بلکہ اسلام کے اندر فرقہ بازی، فرقہ کرنا، گروہ بنانا، ٹولیاں بنانا، جماعتیں بنانا، یہ تمام سب اسلام کے اندر حرام ہیں۔ اسلام کی ایک جماعت ہے، مسلمانوں کی جماعت ہے، اور قرآن کریم میں اللہ وحدہ لا شریک نے اس سلسلے میں فرمایا ہے کہ ان ھذہ امتکم امۃ واحدہ وانا ربکم فاعبدون، کہ اے لوگو تمہاری ایک جماعت ہے، تم ایک امت ہو، تم کیا ہو؟ ایک امت ہو، اور میں تم سب کا رب ہوں۔ تم ایک ہو، تم میں کوئی اختلاف نہیں، کوئی تم میں گروہ نہیں، تم میں کوئی جماعت نہیں، تم ایک ہو اور میں تم سب کا کیا ہوں؟ رب ہوں، فاعبدون، تو تم میری عبادت کرو۔ خلاص، ہم سب ایک ہیں، ہم میں کوئی جماعت، کوئی گروہ، کوئی ٹولی نہیں ہے، مسلمان ایک ہے۔ اس لیے قرآن کریم کی یہ آیت کریمہ ہمیں یہ دعوت دیتی ہے کہ اسلام میں کوئی جماعت، کوئی گروہ کا تصور ہے ہی نہیں، جائے کہ صوفیوں نے جو اپنے سلسلے بنائے ہوئے ہیں، یا اس دور کے لوگوں نے جو اپنے سلسلے بنائے ہوئے ہیں اور جناب علی کہاں سے کہاں جوڑ رہے ہیں، ان سب چیزوں کا اسلام میں قطعاً کوئی تصور نہیں کہ نقشبندیہ، یہ قادریہ، یہ چشتیہ، یہ شافعیہ، یہ مالکیہ، یہ حنبلیہ، یہ حنفیہ، یہ مرزائیہ، یہ قادیانیہ، یہ بہائیہ، یہ خوجیہ، یہ درزیہ، یہ جو ہے کیا کہتے ہیں عبادیہ، یہ اقرامتی۔ قطعاً اسلام میں کسی جماعت، کسی گروہ کا کوئی تصور نہیں۔ ان ھذہ امتکم امۃ واحدہ، اللہ نے ہمیں امت واحدہ بنایا ہے، ہم ایک امت ہیں، اور ہم سب کا رب اللہ ہے، ہمیں اس کی عبادت اور پرستش کرنی ہے۔ اسی طرح دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں فرمایا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ لوگو اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو، وَلَا تَفَرَّقُوا، اور گروہ، ٹولی، فرقہ، جماعت نہ بنو۔ حرام ہے اسلام کے اندر جماعت بنانا، حرام ہے اسلام کے اندر گروہ سازی کرنا، حرام ہے اسلام کے اندر ٹولی بنانا۔ اسی طرح اللہ وحدہ لا شریک نے مشرکوں کی مذمت فرماتے ہوئے کہ یہ طریقہ تو مشرکوں کا ہے، یہ تو مشرکوں کے کام ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اسی لیے فرمایا وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ مِنَ الَّذِينَ فَرَّقُوا دِينَهُمْ كَانُوا شِيَعًا كُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے لوگو مشرکوں کی طرح نہ بنو، جنہوں نے اپنے اندر ٹولیاں بنا لی، گروہ بنا لیے، جماعتیں بنا لی۔ مشرکوں کے اندر کتنے گروہ ہیں، کتنی ٹولیاں؟ آپ دیکھیں 399 معبودوں کے پوجنے والے ہیں لوگ، اور اسی طرح سے اس امت کے اندر جب شرک داخل ہوا تو یہ بھی ٹولیوں میں بٹ گئے، بٹے کہ نہیں بٹے؟ اللہ وحدہ لا شریک نے فرمایا کہ مشرکوں کی طرح نہ بنو، اور گروہ ٹولی نہ بنو جس طرح وہ ٹولی بن گئے، اور ہر جماعت، ہر گروہ ان مشرکوں کی خوش ہے کہ ہم ہی حق پر ہیں، ایسے نہ بنو۔ مسلمانوں کو تفرقہ بازی، پارٹی بنانے کا حکم اللہ وحدہ لا شریک نے نہیں دیا۔ اسی طرح سے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث گزری ہے، آپ نے لیکچر میں سنا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لکیر کھینچی اور اس کے دائیں بائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند لکیریں کھینچی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیچ کی لکیر کھینچی تھی اس کے اوپر آپ نے انگلی رکھ کر کے فرمایا کہ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، کہ لوگو یہ میری سیدھی راہ ہے، اس لیے اس سیدھی راہ کی اتباع اور پیروی کرو۔ اور یہ جو دائیں بائیں لکیریں ہیں ان کے اوپر شیطان بیٹھے ہوئے ہیں، جو دائیں بائیں لوگ ہیں ان کے اوپر شیطان بیٹھے ہوئے ہیں، اپنی طرف بلا رہے ہیں۔ گویا اللہ کی طرف جو بلانے کی راہ ہے وہ قرآن کریم ہے اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور اس کے سوا جو لوگ اپنی بستیوں کی طرف، اپنی شخصیتوں کی طرف